जब मेन गेट से एंटर हों तो ताज महल खूबसूरत तरीन होने के साथ साथ बड़ा नज़र आता है, लेकिन जूं जूं महल की तरफ बढ़ें ये छोटा नज़र आने लगता है। ये मुगल्स की पहली टेक्निक नहीं थी जो उन्होंने इस्तेमाल की। ताजमहल को जब दूर से देखें तो इसके चारों मीनार सीधे नज़र आते हैं, लेकिन इन्हें जब करीब जाकर देखें तो पता चलता है कि ये टेढ़े हैं। चलें आपको सबसे दिलचस्प बात बताते हैं। ताजमहल दिन में 4 बार रंग बदलता है। सुबह के वक्त इसका रंग पिंक नजर आता है, दोपहर के वक्त डेजलिंग वाइट, शाम के वक्त ट्रांसलूसेंट ब्लू और सबसे खूबसूरत ये चांद की रोशनी में नजर आता है। चांद की रोशनी में ये सिल्वर दिखता है और ऐसे मौकों पर स्पेशल टिकट्स भी सेल की जाती हैं। इंडिया के शहर आगरा में बना ताजमहल, जिसे आज से तकरीबन 400 साल पहले बनाया गया, दुनिया का 7वां अजूबा है। ये पुरकशिश नजर आने वाला मकबरा किसी शाही महल से कम नहीं। कई सदियों पहले बनाया जाने वाला ये मकबरा अपने अंदर कई राज दफन किए हुए है। 42 एकड़ पर फैला 400 साल पुराना ये स्ट्रक्चर, जिसे 20,000 वर्कर्स की मदद से 20 साल के अरसे में बनाया गया, अपने अंदर मोहब्बत और जवाल की दास्तानें छुपाए हुए है। इस महल को मुगल एम्परर शाहजहां ने तमीर करवाया और कहा जाता है कि शाहजहां ने इस महल की तमीर करने वाले हर मजदूर के हाथ कटवा दिए और आंखें जाया करवा दी, ताकि इसकी मौत के बाद कोई भी ऐसा महल न बना सके। ये महल, जो कि मोहब्बत की दास्तान बयान करता है, शाहजहां की सबसे चहीती बीवी मुमताज महल के लिए बनाया गया। इंजीनियरिंग का एक ऐसा शाहकार जिसकी तारीफ मौजूदा दौर के इंजीनियर्स और आर्किटेक्ट्स भी करते हैं। बगैर मॉडर्न इक्विपमेंट्स और किसी मशीनरी के कैसे तमीर किया गया। कहानी शुरू होती है 1607 से कि जब मुगल एम्पायर अपने जोबन पर थी। मुगल एम्परर नूरुद्दीन मोहम्मद का सबसे छोटा और लाडला बेटा शहाबुद्दीन मोहम्मद खुर्रम था। ये वो दिन था कि जब शहाबुद्दीन की सालगिरह को यादगार बनाने के लिए आगरा फोर्ट में एक आलीशान दावत रखी गई। इस सालगिरह के मौका पर शहाबुद्दीन को कीमती तोहफे दिए गए। शहाबुद्दीन को एक पलड़े में रखा गया और दूसरे पलड़े में इसके वजन के बराबर सोना, चांदी और हीरे रखे गए। उस दिन कुछ और भी था जो बहुत अनोखा हुआ। शहाबुद्दीन और मुगल एम्परर के एक वकील की बेटी, जिसका नाम मुमताज महल था, इन दोनों की एंगेजमेंट भी थी। शहाबुद्दीन को मुमताज महल से पहली नजर में ही मोहब्बत हो गई थी। इसके बाद शहाबुद्दीन जंग में मसरूफ हो गए और तकरीबन 2 साल तक ये जंग चलती रही। ये जंग जीतना था कि शहाबुद्दीन को दुनिया का बादशाह कहा जाने लगा, जिसका दूसरा मतलब है शाहजहां। शाहजहां की 6 बीवियां थीं, जिनको उन्होंने आगरा फोर्ट हरम में रखा हुआ था। तमाम बीवियों में से मुमताज महल सबसे लाडली बीवी थी और शाहजहां सबसे ज्यादा मोहब्बत भी इन्हीं से करते थे। वो अपना ज्यादातर वक्त मुमताज महल के साथ ही गुजारते थे। होता यूं है कि 1621 में मुगल बादशाह जहांगीर मर जाते हैं। 7 सालों बाद मुगल बादशाह के पसंदीदा बेटे शाहजहां मुगल बादशाह बन जाते हैं। मुगल एम्पायर इन दिनों अपने अरूज पर थी और उस वक्त इंडिया, पाकिस्तान और अफगानिस्तान तक फैली हुई थी। मुमताज महल, जो शाहजहां की पसंदीदा बीवी थीं, इन्हें बेहतरीन मशवरे दिया करती थीं। चंद ही अरसा गुजरा था कि मुगल सल्तनत फिर से दुश्मनों के साथ जंग में मसरूफ हो गई। शाहजहां तकरीबन 2 सालों तक इस जंग में मसरूफ रहे और आखिरकार इस जंग में इन्हें फतह भी हुई। वो अभी इस फतह की खुशी ही मनाते कि इन्हें खबर मिली कि इनकी पसंदीदा बीवी मुमताज महल 17 जून 1631 को इनके 14वें बच्चे को जन्म देते हुए इंतकाल कर गई हैं। ये खबर तो जैसे इन पर बिजली बनकर गिरी हो। उन्होंने इस गम में पूरे 7 दिनों तक ना कुछ खाया और ना पिया। 2 सालों तक ना खुशबू लगाई और ना मौसीकी सुनी। मुमताज महल की वफात पर ना सिर्फ शाहजहां बल्कि पूरी मुगलिया सल्तनत गम में मुब्तला थी। मुमताज महल ने वफात से कबल एक ख्वाहिश की थी कि इनकी कब्र को ऐसी जगह बनाया जाए जो सबसे खूबसूरत हो। मुमताज महल की वफात के 6 माह बाद ही इस पर काम शुरू कर दिया गया। पूरी मुगल एम्पायर से 20,000 लेबरर्स, स्कल्पचर्स और कारीगरों को बुला लिया गया। यहाँ तक के आर्मीज को भी बुला लिया गया। दरियाए यमुना के किनारे एक अजीमुशान महल की तमीर के लिए काम शुरू कर दिया गया। यमुना रिवर के गिर्द जिस जगह महल की तमीर करनी थी, इस जगह मिट्टी बहुत नरम थी। इसके हल के लिए इस जगह कुएं खोदे गए। कुएं उस वक्त तक खोदे गए जब तक नीचे से सूखी जमीन नहीं निकल आई। इसके बाद इन कुओं को भारी पत्थरों से बंद कर दिया गया। इन भारी पत्थरों को खींचकर यहाँ लाने के लिए हाथियों का इस्तेमाल किया गया। अब बारी थी एक ऐसी इमारत की तमीर की जिसे इससे पहले किसी ने देखा और ना इसके बाद। स्ट्रक्चर को बनाने के लिए शाहजहां ने अपने आबाओ अजदाद के मकबरों को देखा।
اپنے باپ کے مقبرے سے پلرز کا ڈیزائن، اپنے دادا کے مقبرے سے سٹرکچر اور اپنے انکل کے مقبرے سے ڈوم کا کنسپٹ لیا گیا، اور ان سب کو ملا کر ایک خوبصورت اور دلکش نظر آنے والے تاج محل کی تعمیر شروع کر دی گئی۔ مزدور دن رات محنت کرتے، لاکھوں اینٹوں کو اسی جگہ پر بیک کیا گیا۔ یہ سب خرچہ مغلیہ سلطنت کے خزانے سے لیا جا رہا تھا اور خزانہ تیزی سے خالی ہو رہا تھا۔ شاہ جہاں کو نہ تو خزانے کی فکر تھی اور نہ ہی کسی اور چیز کی، انہیں فکر تھی تو بس اس کی کہ یہ محل جلد سے جلد تعمیر کر لیا جائے۔ کہا جاتا ہے کہ کنسٹرکشن کے دوران اتنے مزدور کام کر رہے تھے کہ لوکل فوڈ ریسورسز بھی کم پڑ گئے اور کھانا آگرہ کے سراؤنڈنگ ڈسٹرکٹ سے منگوانا پڑا۔ محل کا بنیادی سٹرکچر تو کمپلیٹ ہو گیا تھا اور اب باری تھی ایک شاندار ڈوم کو اس پر رکھنے کی۔ یہ ڈوم تقریباً 40 میٹر اونچا تھا جسے صرف پتھروں کی مدد سے بنایا گیا تھا۔ آج کے دور کی بات کریں تو اس طرح کا ڈوم سٹیل میں بنایا جاتا ہے۔ آج کل کے انجینئرز اس دور کے مغل انجینئرز کی تعریف کرتے ہیں کہ انہوں نے کس طرح سے سٹریس کیلکولیشنز کی اور صرف پتھروں کی مدد سے عالی شان ڈوم بنایا۔ اب باری تھی ماربل ڈیکوریشنز کرنے کی۔ راجستھان آگرہ سے 400 میل دور ہے۔ دنیا کا فائنسٹ مکرانہ ماربل راجستھان میں پایا جاتا ہے۔ اس وقت شاہ جہاں نے سارا ماربل سٹاک کر لیا اور محل تعمیر ہونے تک کسی کو بھی اسے خریدنے کی اجازت نہیں دی گئی۔ پیٹرا ڈورا ڈیکوریشن کی مدد سے اس ماربل کو فنیشنگ ٹچ دیا گیا۔ یہ ایک ایسی ٹیکنیک تھی جس میں ماربل کو کاٹ کر ان میں قیمتی پتھروں کو لگایا جاتا تھا۔ ان قیمتی پتھروں کو گلو کی مدد سے لگایا گیا۔ انویسٹیگیشن اور ریسرچ سے پتا چلا کہ یہ کوئی عام گلو نہیں تھی بلکہ یہ لیمن جوس، شیرہ اور ماربل پاؤڈر کا مکسچر تھا۔ اس پوری تعمیر میں چیف آرکیٹیکٹ احمد لاہوری تھے اور یہ عظیم محل 20,000 مزدوروں، دن رات کی انتھک محنت اور مغلیہ سلطنت کے بے بہا خزانے اور دولت کی مدد سے 22 سال میں تعمیر کر لیا گیا۔ اس دور کے مغل آرکیٹیکٹس آنکھوں کو دھوکہ دینے میں ماہر تھے، لیکن دوستوں ان سب کے باوجود ایسا کیا تھا جس کی وجہ سے آج بھی یہ مغلز کا شاہکار ہے؟ جب مین گیٹ سے انٹر ہوں تو تاج محل خوبصورت ترین ہونے کے ساتھ ساتھ بڑا نظر آتا ہے، لیکن جوں محل کی طرف بڑھیں یہ چھوٹا نظر آنے لگتا ہے۔ یہ مغلز کی پہلی ٹیکنیک نہیں تھی جو انہوں نے استعمال کی۔ تاج محل کو جب دور سے دیکھیں تو اس کے چاروں مینار سیدھے نظر آتے ہیں، لیکن انہیں جب قریب جا کر دیکھیں تو پتہ چلتا ہے کہ یہ ٹیڑھے ہیں۔ مغلز نے انہیں بناتے ہوئے اس بات کا خیال رکھا کہ یہ باہر کو جھکے ہوئے ہوں۔ ایک وجہ یہ ہے کہ دور سے دکھنے میں یہ سیدھے نظر آئیں، اور دوسرا زلزلہ آنے کی صورت میں اگر یہ گریں بھی تو باہر کی طرف۔ چلیں آپ کو سب سے دلچسپ بات بتاتے ہیں۔ تاج محل دن میں 4 بار رنگ بدلتا ہے۔ صبح کے وقت اس کا رنگ پنک نظر آتا ہے، دوپہر کے وقت ڈیزلنگ وائٹ، شام کے وقت ٹرانسلوسنٹ بلو، اور سب سے خوبصورت یہ چاند کی روشنی میں نظر آتا ہے۔ چاند کی روشنی میں یہ سلور دکھتا ہے اور ایسے موقعوں پر اسپیشل ٹکٹس بھی سیل کی جاتی ہیں۔ دوستو دنیا کو خوبصورت اور دلکش نظر آنے والا تاج محل جہاں مغل آرکیٹیکٹس کا ایک شاہکار ہے، وہیں اس پر مایوسی اور غم کے بادل آج بھی منڈلا رہے ہیں۔ شاہ جہاں جن سے ان کی سلطنت بے پناہ محبت کرتی تھی، انہیں ان کے بیٹے نے آگرہ فورٹ میں قید کر دیا اور خود بادشاہ بن گیا۔ شاہ جہاں پر ایک احسان یہ کیا گیا کہ انہوں نے جس محل کو اپنی لاڈلی بیوی کے لیے بنوایا تھا، قید میں صرف کھڑکی سے اسے دیکھ سکتے تھے۔ شاہ جہاں اور ان کی لاڈلی بیگم ممتاز محل آج بھی تاج محل کے نیچے ہمیشہ کی نیند سو رہے ہیں۔